कराची चोरों और डाकुओं के हवाले शहरी गैर महफूज, पुलिस खामोश तमाशाई। पोश इलाकों में भी शहरी डाकुओं के निर्गे में 1 2 नहीं 8 मुल्जिमान पर मुश्तमिल गिरोह की कोकिन सोसाइटी में वारदात। मुल्जिमान ने नौजवान से मोटरसाइकिल छीन ली। सीसीटीवी फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली। थाना बहादुराबाद में मुकदमा दर्ज। मुतासरा शहरी का कहना था चाय लेने गया था, वापसी पर मोटरसाइकिल सवारों ने रोका। मुल्जिमान ने थप्पड़ मारे और असलहे के जोर पर मोटरसाइकिल छीनी। एसएसपी मलिर का चार्ज एसएसपी ईस्ट के हवाले। डॉक्टर फरूख रजा को 5 रोज तक इजाफी चार्ज दिया गया। मलिर काशिफ अब्बासी वापस आकर चार्ज संभालेंगे। शहर कायद में बादलों की गरज बरस। डिफेंस, गुलशन इकबाल, एफपी एरिया, लियाकताबाद में बारिश। माड़ीपुर, लियारी और होक्सपे में रिमझिम। शारे फैसल, महमूदाबाद और कोरंगी में भी बरसात। शाह फैसल, गुलशन जमा, गुलस्तान जौहर, राशिद मिन्हास रोड पर अब्रे रहमत। महकमे मौसमियात की वक्फे से बारिश की पेश हुई। सबसे ज्यादा बारिश केमाड़ी में 4.5 मिलीमीटर रिकॉर्ड। यूनिवर्सिटी रोड पर 2.4। मौसम हुआ सुहाना, कराची वालों को मिला तफरी का बहाना। शहरी बड़ी तादाद में साहिल समंदर पर पहुंचे। समंदर की लहरों से खूब महजूज हुए। नौजवान खुशगवार मौसम से लुत्फानंदोज होते रहे। डिफेंस में मनचले सुहाने मौसम में क्रिकेट खेलते रहे। नौजवानों का कहना था कि दिलकश मौसम में क्रिकेट खेलने का अपना ही मजा है। मानसून बारिशों से बल्दियाती मसाइल सामने आने लगे। महमूदाबाद से सतारा बेकरी जाने वाली सड़क टूट फूट का शिकार। पानी जमा होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात। टाउन इंतजामिया सड़क की हालत जार से बेखबर। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। टाउन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन गुलबर्ग में शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम जफर ने कराची को मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार शहर करार दे दिया। बोले कि शहर में गर्मी वक्त गुजरने के साथ बढ़ रही है। इख्तियारात का रोना नहीं रोएंगे, काम करके दिखाएंगे। शहर में 5 लाख दरख्त लगाने का अज़्म। माहौलियाती तब्दीली है, एनवायरमेंटल चेंज है, गर्मी बढ़ रही है। ऐसे में इस बात का अज़्म करना कि हम ही इस बात को इनिशिएट करें, हम वसाइल का रोना ना रोएं, हम इख्तियारात का रोना ना रोएं, तो आपको तो सारी कम्युनिटी को साथ लेकर चलना है। और इसलिए चलना है कि हम अपने इस टाउन को सरसब्ज़ व शादाब बनाना है। हमें इंसान दोस्त पार्टी के सरबराह माहौल दोस्त भी बन गए। कैस मंसूर ने पीएनटी कॉलोनी के गिज़े पार्क में शजरकारी मुहिम का आगाज किया। कहा पार्क में एक भी पौधा नहीं था। तंजीम के साथ मिलकर शजरकारी की। जल्द पार्क की हालत बेहतर बनाएंगे। आदमी कुछ जहनी उलझनों से बचने के लिए हर आदमी तो समंदर के किनारे या दीगर नहीं जा सकता, लेकिन उसके घर के सामने करीब अगर इस तरह के पार्क मैसर आ जाए जैसा कि ये है, तो इसका हरा भरा होना जरूरी है ताकि लोग इसका इस्तेफादा करें। बिजली और गैस बहरान से कराची वाले परेशान। पसमानदा और पौश इलाकों में 10 घंटे तक बत्ती गुल। गार्डन, उस्मानाबाद, लियारी में बिजली बंदिश मामूल बन गई। अवामी कॉलोनी, मानसहरा कॉलोनी, रामसवामी में चूल्हे ठंडे पड़ गए। शहरी लकड़ियों और एलपीजी के इस्तेमाल पर मजबूर। शिकवा किया बिजली के जाते ही पानी भी गायब हो जाता है। भारी भरकम बिलों ने कमर तोड़ दी। पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम में कुर्बतें बढ़ने लगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से खालिद मकबूल सिद्दीकी की मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। मुलाकात में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर तवानाई से नासिर शाह भी मौजूद थे। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने शहर में अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल से सदर मुमलिकत को आगाह किया। बिजली बहरान से मुतालिक उमूर भी ज़ेरे बहस आए। शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए मजबूत वर्किंग रिलेशन कायम करने पर भी इत्तफाक किया। मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था पाकिस्तान को मार्ज़े वजूद में आने से 3 दिन पहले कि पाकिस्तान बनने के बाद कोई मज़हब, किसी की कोई वाबस्तगी नहीं होगी, हम सब पाकिस्तानी कहलाएंगे। और 11 अगस्त 1947 के बाद जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार मिला, आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत बने, फैसला किया गया
کہ ہر سال 11 اگست کو مائنورٹی ڈے کے طور پر منایا جائے۔ مائنورٹی ڈے پر کیتھولک چرچ اختر کالونی میں دعائیہ تقریب، صوبائی وزیر سعید غنی اور میئر کراچی مرتضی وہاب کی شرکت، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی اینتھونی نوید اور مکیش کمار چاولہ بھی شریک ہوئے۔ ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ مرتضی وہاب بولے، تمام اقلیتوں کا احترام کرتے ہیں، سب کو عہد کرنا ہوگا، قائد اعظم کا حقیقی پاکستان بنائیں گے۔ اینتھونی نوید کا کہنا تھا کہ آصف زرداری نے قائد اعظم کے عہد کی تجدید کی۔ سعید غنی نے واضح کیا کہ مذہب کے نام پر نفرتیں پھیلانے والے پاکستانی نہیں ہو سکتے۔ بشپ آف پاکستان نے چرچ کے لیے سولر سسٹم دینے پر سندھ حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ مذہب کا ریاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، مذہب ہر انسان کا ایک ذاتی فعل ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بات سب کو سمجھ آ جائے تو اس پوری دنیا میں جو تضادات پیدا ہوتے ہیں مذاہب کے نام پر وہ سب ختم ہو جائیں گے اور ہر ملک میں امن جو ہے وہ قائم ہو جائے گا۔ سندھ میں اقلیتیں سب سے زیادہ محفوظ ہیں، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی اقلیتوں کے دن پر مبارکباد۔ کہا سندھ نے زندگی کے ہر شعبے میں اقلیتوں کو بھرپور نمائندگی دی، تعمیر و ترقی میں اقلیتوں کا بھرپور کردار رہا۔ پیداواری یونٹس قائم کرنے کے لیے پاکستان اور چین میں مفاہمتی یادداشت انٹرنیشنل انوویشن پارک ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے طور پر قائم کیا گیا۔ یادداشت پر دستخط کے ساتھ ہی دونوں ممالک نے نئے اقتصادی افق کو جنم دیا۔ افتتاحی تقریب میں خلیل ہاشمی، رانا شہزاد، زبیر طفیل، مسٹر جے کمار اور دیگر شریک ہوئے۔ ایکسپو سینٹر میں عالمی فوڈ ایگریکلچر نمائش کا آخری روز، شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت، ثقافتی موسیقی پر رقص نے سما باندھ دیا، غیر ملکی مندوبین بھی رقص کیے بغیر نہ رہ سکے۔ پھلوں اور سبزیوں کے برآمد کنندگان نے فوڈ ایگریکلچر نمائش کو انتہائی اہم قرار دے دیا۔ کہا کہ نمائش میں بڑے معاہدے ہو رہے ہیں، موسمیاتی تبدیلیوں کے منفی اثرات پھلوں اور سبزیوں پر۔ مومن آباد اسلام نگر UC 4 میں بنے گا خواتین کے لیے پردہ پار، چیئرمین اسد امان کا بڑا اعلان، ٹاؤن چیئرمین نے قائد اعظم فیملی پارک کا افتتاح کیا۔ عارف آوان بولے، قائد اعظم فیملی پارک 30 سال بعد علاقے کا واحد پارک بنا۔ افتتاحی تقریب میں شہری بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ چیف آف نیول سٹاف گولف چیمپئن شپ میں بڑا اپسیٹ، لاہور کے احمد بیگ نے 12 انڈر پار کے ساتھ ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ دفاعی چیمپئن اسلام آباد کے شبیر اقبال نے دوسری اور محمد عالم نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ بوم بوم آفریدی کشمیر سپریم لیگ کے برانڈ ایمبیسڈر مقرر، ایونٹ کا آغاز نومبر میں ہوگا۔ شاہد آفریدی نئے ٹیلنٹ کے سامنے آنے کے لیے پرامید، کہا لیگ سے گلگت بلتستان اور کشمیر سے نئے کھلاڑی سامنے آئیں گے۔ بہت ساری اپرچونیٹیز ہمارے ینگسٹرز کو ملتی ہیں، یہ وہ لیگز ہوتی ہیں جو پاسٹ میں بھی ہیں جس سے پاکستان کے لیے ٹیلنٹ، بہت اچھا ٹیلنٹ سامنے آیا ہے۔ تو ہمارا کام ایز اے مینجمنٹ یہ کام ہے کہ ہم بچوں کو اپرچونیٹیز دیں، اینڈ دین ڈیپینڈ کرتا ہے ان کے اوپر کہ وہ اس کو کس طریقے سے اویل کرتے ہیں۔ جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر، بچے بڑے جھنڈے، بیجز اور دیگر اشیاء خریدنے میں مصروف۔ والدین کا کہنا تھا کہ بچوں کو ساتھ لانے کا مقصد انہیں بتانا ہے پاکستان کتنی قربانیوں سے حاصل کیا گیا۔ گلی محلوں اور گھروں کو سجائیں گے، بچے خریداری کر کے خوش دکھائی دیے۔ اور کوچا کوچا کریا کریا جشن آزادی، ملک کورنگی ناظم آباد کے مکینوں کا ملی جوش و جذبہ دیکھنے۔ کماڑی غربی اور وسطی میں بھی آزادی کے رنگ، شہریوں کی سبز ہلالی پرچم تھامے، ویڈیو سٹی 21 کو موصول، قومی پرچم کے رنگوں کی مناسبت سے لباس پہنے، تصاویر بھی بھجوائے، ملی نغمے گاتے بچے بوڑھے جوان سبھی پرجوش۔ آپ بھی موبائل اٹھائیں، سٹی 21 کے واٹس ایپ نمبر 0317242441 پر تصویر بھجوائیں یا ویڈیو، اور بن جائیں سٹی 21 کی ہیڈ لائنز کا حصہ۔